लाइफ आज मैं इस वक्त मौजूद हूँ अली पुर के अंदर। ये हमारे ताहिर सिखानी साहब हमारे मेहमान खसूसी हैं। तो यहाँ एक दोस्त की सास फोत हो गई थी तो उनकी है आज कुलखानी, तो उसके ऊपर आए हुए हैं। वहाँ पे खिताब है। खिताब किन का है? मुफ्ती इरशाद हुसैन सईदी साहब हैं, तहरीक मिनहाजुल कुरान इंटरनेशनल के मरकज़ी रहनुमा है। शेखुल इस्लाम डॉक्टर ताहिरुल कादरी के शागिर्द रशीद हैं। सही उनका खिताब होगा, वो आपको सुनाएंगे। ठंड बहुत ज़्यादा है, जैसे कि आप देख सकते हैं इधर बाहर नज़र नहीं आ रही हमें, हालांकि बाहर लगी हुई है, फॉग है बहुत ज़्यादा। चलें पहुंचते हैं कुलखानी पे और आपको भी खिताब इंशाल्लाह सुनाएंगे उनका। अपनी रहमत और करम से इनकी तलाफी फरमा, इनके हक की अदायगी फरमा दे। दोस्तों, माँ और बाप का ये दर्जा, एक सहाबी आकर इस्लाम की बारगाह में हाजिर, अर्ज की या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे वालिद ने मुझसे पूछे बगैर मेरे खजूरों के बाग में से खजूरें ले ली हैं और किसी को दे दी, मेरी इजाजत नहीं ली, बाग मेरा। तो बेशक इस्लाम ने कहा बालिग होने के बाद बाप अलग मालिक है, बेटा अलग मालिक है, मिल्कियत को अलग कर दिया। तो बेटा आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर हुआ और आकर आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में अपने वालिद के बारे में बयान करता है कि ये मेरे वालिद ने मुझसे पूछे बगैर मेरा माल ले लिया। कुर्बान जाएं रहमतुल लिल आलमीन की अज़मतों पर। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया तुम तो ये बात करते हो कि तेरे बाग में से कुछ खजूरें उठा के दे दी। फरमाया अल्लाह ने इनको ये हक दिया है, ये तेरे बाग के भी मालिक है, तेरे भी मालिक है। अगर तेरा बाप तुझे भी बेच दे तो तेरे रब ने इससे ये भी नहीं पूछना कि क्यों बेचा है। अब इसका माना ये भी नहीं कि औलाद को बेचा जा सकता है, मगर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझाने के लिए ये फरमा रहे थे कि बाग के मालिक तुम हो मगर तुम्हारे मालिक ये हैं। इसलिए अल्लाह ताला ने इनको ये दर्जा अता फरमाया, ये मुकाम और मर्तबा अता फरमाया। दोस्तों, हमारे मुआशरे के अंदर रफ्ता रफ्ता माँ बाप को जिस तरह नजरअंदाज किया जा रहा है, उनकी ना फरमानी की जाती है, उनकी बेअदबी और एहतराम जाता रहा। इसको मुआशरे के अंदर जिंदा करने की जरूरत है। और एक बात आपको, इंतहाई राज की बात आपको अर्ज करूं, सूफिया और उरफा कहते हैं कि किसी वली की तलाश में जब तुम निकलते हो, वो वली तो शायद तुम्हें कहीं कोई मिले, मगर एक वली नहीं, दो वली खुद तुम्हारे घर में हैं। एक तेरी माँ है और एक तेरा बाप है। बेशक वो अपने लिए जो भी हैं, मगर औलाद के हक में माँ बाप की दुआ एक वली कामिल की दुआ का असर रखती है। जैसे वली कामिल की दुआ होती है, निगाह होती है, अपनी औलाद के हक में माँ बाप की दुआ का ये दर्जा है। चाहे उनकी दुआ अपने हक में कबूल ना हो, चाहे वो खुद नेक हो या बद हो, चाहे उनकी जिंदगी जैसी हो, मगर औलाद के लिए अल्लाह ताला ने माँ और बाप को ये दर्जा अता फरमाया। हत्ता के मूसा अलैहिस्सलाम का वाकया, अल्लाह के नबी हैं, एक दिन कोहे तूर पे दाखिल होने लगे तो जैसे पहले तशरीफ ले जाते थे वैसे तशरीफ ले जाने लगे, जूते पहनकर। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हुक्म दिया, ऐ मूसा खबरदार, आज संभल के चलना, तेरी माँ दुनिया से रुखसत हो गई है। पहले उसकी दुआएं तेरे लिए कितनी हिफाजत का सामान बन जाया करती थी। अगर अल्लाह के नबी को ये हुक्म आ रहा है, वो यकीनन आपके और मेरे लिए तालीम के लिए था, समझने और समझाने के लिए था। दोस्तान मोहतरम, हर एक ने दुनिया से चले जाना, अल्लाह ने एक निजाम बनाया जिंदगी और मौत का, मगर जिनके वालिदैन जिंदा हैं, खुदारा इस मोहलत को गनीमत जानिए, वालिदैन की कदर कीजिए। और ये तो औलाद की तरफ रुख करके उनको समझाना जरूरी था, मगर माँ बाप की तरफ रुख करके कुछ उन्हें भी समझाना जरूरी है कि ये जिस औलाद का आप रोना रोते कि आपकी नाफरमानी गुनाह हो गए, नेक नामी का बायस नहीं बने, ये हो गया वो हो गया। अब सवाल ये भी है कि जब वो तेरी गोद में थे, तेरी बोली सीख रहे थे, तेरी बोली के मुताबिक चल रहे थे, क्या उस वक्त तूने उन्हें अल्लाह का दर दिखाया? क्या मुस्तफा का दर दिखाया? क्या उन्हें कुरान का रास्ता दिखाया?
آج کہتے ہو اولاد نافرمان ہو گئی، پیر صاحب آپ دعا کر دیں، علامہ صاحب آپ تعویذ دے دیں، آپ پھونک مار دیں، کوئی وظیفہ بتا دیں، یہ اولاد جو نافرمان ہو گئی، اگر آپ نے اسے قرآن پڑھنا سکھایا ہوتا، اسے اللہ کی بارگاہ میں جھکنا سکھایا ہوتا، اسے اللہ کا ڈر سکھایا ہوتا، اسے رزق حلال پر لگایا ہوتا، تو یہ آج اللہ سے ڈرنے والی ہوتی، اور جو اولادیں اللہ سے ڈرتی ہیں وہ کبھی والدین کی نافرمانی نہیں کرتے۔ اللہ کا ڈر جس کے دل میں ہوتا ہے وہ والدین کی نافرمانی کیسے کرے گا؟ تو آپ نے اسے بھیجنا تھا اس کے در پہ، اس نے اسے بھیجنا تھا تیرے در پہ، تو جب تو نے اپنی اولاد کو اس کا در نہیں دکھایا تو پھر اس نے تیری اولاد کو تیرا در نہیں دکھایا، تو اس لیے یہ تو مکافات عمل ہو جاتا۔ اس لیے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جہاں یہ حدیث پاک فرمائی الجنت تحت اقدام الامہات، تو اس کے اندر شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری مدظل العالی نے ایک نکتہ ارشاد فرمایا یہ خطاب اگر تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے تھے اولاد سے، اگر اولاد کو ایڈریس کر رہے تھے، یعنی آڈینس کے طور پر اولاد ہے، تب تو آقا علیہ السلام نے فرمایا جنت ماں کے قدموں تلے ہے، تب تو معنی یہی بنتا ہے کہ جنت کو ماں کے قدموں میں تلاش کرو، خدمت کرو، فرما برداری کرو۔ لیکن اگر آقا علیہ السلام یہ بات فرما رہے تھے ایک ماں کو، اگر یہ ایڈریس کر رہے تھے ماں کو، اور ماں سے مخاطب ہو کر فرما رہے تھے کہ تیری اولاد کی جنت تیرے قدموں کے تلے ہے، تب تو ماں کو نصیحت ہو رہی تھی کہ جنت تیرے قدموں تلے ہے، اور تیرا اپنا قدم اگر جنت کی راہ پر ہوگا تب تیری اولاد کو بھی جنت یہیں سے ملے گی، اور اگر تیرا اپنا قدم ڈگمگا گیا وہی جنت کے راستے پر نہیں تو تیری اولاد کے بھی ایمان کی کوئی حفاظت کی گارنٹی نہیں، کوئی ضمانت نہیں جنت کی۔ ہاں اگر وہ خود نیک راہ پر چل پڑے تو اور بات ہے، لیکن جو تیری ذمہ داری ہے انہیں جنت کی راہ دکھانا، انگلی پکڑ کر نیکی کے راستے پر چلانا، تقویٰ کی راہ پر چلانا، فرما برداری کے راستے پر چلانا، وہ اپنا فرض پورا کر، کیونکہ تیری اولاد کی جنت کا راستہ یہیں سے نکلے گا، تیرا قدم جنت کی راہ پر ہونا چاہیے۔ یہ دونوں پہلو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیث مبارکہ میں سمو دیے۔ اب دوستان محترم، زندگی موت تو ہر ایک کے ساتھ، بیٹا پہلے جائے یا ماں باپ پہلے جائیں، یہ تو اللہ کے علم میں ہے، اور اللہ نے اسے چھپا رکھا ہے، مگر اس نے مقرر فرما رکھا ہے، ہر ایک کا دن مقرر فرما دیا، لمحہ مقرر فرما دیا، موت کا وقت اللہ نے مقرر کر دیا، ہر ایک نے جانا ہے، ہر ایک کے لیے موت کا دروازہ کھلا ہے، بس لبیک کہنا ہے اپنی اپنی باری پر۔ مگر دوستان محترم، قبر میں جانے کے بعد وہ جو انسان کی اگلی زندگی شروع ہوتی ہے، اس کا سارا ساز و سامان وہ یہیں سے لے کر جانا ہوتا ہے۔ مجھے بتائیے، مثال کے طور پر لیں، آج کل کوئی آدمی عمرے پہ جائے، کیا وہ اس نے اگر 2 ہفتے 3 ہفتے 1 مہینہ رہنا ہے، مہینے کا خرچہ لے کر جاتا ہے، یا کوئی آپ نے دیکھا ہو ایسا جو ایسے ہی چلا گیا، اس نے کہا بس میں عمرہ کرنے جا رہا ہوں، اور وہاں جتنے دن رہنا ہے اس کا ساز و سامان اس نے ساتھ نہ لیا ہو؟ کوئی ہے ایسا آدمی کہ عمرے پہ جائے، وہ کہے کہ بس ٹکٹ مجھے لے کے دے دو، میں عمرے پہ جا رہا ہوں؟ اس کو فکر ہوتی ہے میں نے اتنے دن رہنا ہے، پہلے میرا ہوٹل بک کراؤ، رسید میرے ہاتھ میں پکڑاؤ، ٹرانسپورٹ کی رسید میرے ہاتھ میں پکڑاؤ، وہاں کون لے کے جائے گا، کون چھوڑ کے جائے گا، ہوٹل کہاں ہے، پھر کھانے پینے کا خرچہ، وہ ساری رسیدیں سنبھال کے جاتا، جیب میں اپنا سامان رکھ کے جاتا، جیب بھر کے جاتا ہے، وہاں میں نے یہ ضرورت پیش آئے گی، سارا سامان لے کر جاتا ہے۔ تو یہ تو پھر بھی عمرہ ہے، وہاں دوسرے جہان میں تو نہیں جا رہے، دوسرے ملک میں جا رہے ہیں، اور جب دوسرے جہان میں جانا ہوگا، دوسرے جہان میں جب جانا ہوتا ہے، وہاں جو ضرورت ہے اس کا نہ یہاں سے ٹکٹ کی پڑتال کریں، نہ یہاں سے آگے ہوٹل کی بکنگ، نہ سارا سامان، نہ جیب، نہ کرنسی، کچھ بھی خیال نہ کرے، تو پھر اگلے جہان پہنچنے کے بعد اگر کسی کی جیب خالی ہے تو کیا بنے گا؟ اس کی فکر آج کرنی ہوگی۔ اس لیے میرے آقا نے فرمایا الدنیا مزرعۃ الآخرہ،
دنیا تو آخرت کی کھیتی ہے، یہاں بو کر جاؤ تاکہ وہاں کاشت کر سکو، یہاں کاشت کر کے جاؤ تاکہ وہاں کاٹ سکو، وہاں سامان تمہیں میسر آئے گا، مگر وہ بیج بھی یہیں بو کر جانا ہے، فصل بھی یہیں اگا کر جانی ہے، تب جا کر اس کا سامان تمہیں، پھل تمہیں وہاں پر میسر آئے گا۔ اس لیے دوستان محترم، یہ زندگی موت کی امانت ہے، ہم نے یہ امانت موت کے سپرد کرنی ہے، اور اس نے یہ امانت کب آ کر لینی ہے وہ بھی کوئی ٹائم فریم نہیں۔ اگر ایک آدمی ہمیں پیسے دے کر جائے، بہت اچھا قریبی تعلق ہو، دوست ہو، وہ کہے جی 1 لاکھ روپے میرے رکھ لیں، مجھے کسی وقت ضرورت پڑے گی میں آ کر لے لوں، تو اگر وہ کہے کسی وقت ضرورت پڑے گی لے لوں گا، کیا آپ وہ پیسے کہیں خرچ کریں گے؟ ویسے تو اصول یہ ہے کہ امانت کو اپنے کام میں استعمال نہ کریں، لیکن پھر بھی اگر وہ کہے جی آپ استعمال کر سکتے ہیں لیکن کسی وقت بھی لوں گا، رات کو مانگوں یا دن کو مانگوں، کیا ایسی امانت کوئی آدمی خرچ کر سکتا ہے؟ اس میں بے دھیانی کر سکتا ہے؟ اگر تعلق بھی گہرا ہو پھر ندامت اور شرمساری سے بھی بچنا ہے، حق بھی پورا کرنا ہے، تو پھر زندگی کیا ہے؟ یہ تو موت کی امانت، موت نے کہا یہ رکھ لو، میں کسی وقت آؤں گی اور یہ امانت لے جاؤں گی۔ اب نہ ہم اس کی امانت کا خیال کر رہے ہیں، نہ اس کے بارے میں دھیان کر رہے ہیں، تو پھر یہ غفلت کیا ہے؟ غفلت تو اسے بھی نہیں ہونی چاہیے جس کے پاس عمل ہے، اور جس کے پاس عمل بھی نہیں وہ غافل ہو جائے۔ تو دوستان محترم، یہ زندگی، جس طرح کی زندگی ہم اپنی اگر بات کروں، ہم جس طرح کی زندگی جی رہے ہیں، یہ کھانے اور پینے کا نام زندگی نہیں، یہ سونے اور جاگنے کا نام زندگی نہیں، یہ کمانے اور خرچ کرنے کا نام زندگی نہیں، یہ شادی بیاہ، گھر بسانے، مکان بنانے کا نام زندگی نہیں۔ زندگی تو اپنے شان کو پہچاننے کا نام ہے، زندگی اپنے مولا سے تعلق بنانے کا نام ہے، زندگی تو اپنے خالق حقیقی سے تعلق بندگی قائم کرنے کا نام ہے۔ اس نے ہمیں دنیا میں بھیجا، ایک آزمائش میں ڈالا، کہا کہ عالم ارواح میں تمہیں کچھ وعدے وعید کر کے بھیجتا ہوں، پھر دیکھتا ہوں تم میں سے کون اس پر پورا اترتا ہے۔ اس نے دنیا میں بھیجا، ہم آئے، دنیا کی رونق کے اندر اللہ کو بھلا دیا، اللہ تعالیٰ کے احکامات کو بھلا دیا، اور زندگی نفس اور شیطان کی راہ پر چلا دی، اور کوئی فکر نہیں کی کہ ہمیں قبر میں جا کر کس کا سامنا کرنا ہے، قبر میں جا کر مصطفیٰ کا بھی سامنا کرنا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں یوم الحساب میزان پہ کھڑے ہونا ہے، اللہ کے حضور ہر ایک نے حساب دینا ہے، اور اس کو حساب دینا ہے جس سے کچھ بھی چھپا ہوا نہیں۔ آپ دنیا میں کسی کو جھوٹ بول سکتے، کوئی بہانہ بنا سکتے، مگر اللہ کے سامنے حساب دینا ہے جس سے نہ کچھ چھپا ہوا نہ کچھ مخفی۔ اور قیامت کے دن آواز آ رہی ہوگی، وقفوہم انہم مسئولون، لوگوں کو لے جایا جا رہا ہوگا، آواز آئے گی انہیں ذرا روکو، انہیں پل صراط پہ روکو، انہیں فلاں فلاں مقام پہ روکو، ان سے کچھ پوچھ گچھ ہونی ہے، ان سے کچھ سوالات کیے جانے ہیں، انہیں روکو، ان کا بھی حساب باقی ہے، انہیں روکو، ان سے کچھ سوال کرنے باقی ہیں۔ یہ آواز آ رہی ہوگی تو سوچئے ذرا، یہ خدا نخواستہ اگر ہم میں سے کسی کے ساتھ یہ ہو گیا، وہ کہے اسے روکو، اس کا بھی حساب باقی ہے، تو کون ہے جو اللہ کے حضور اپنا حساب دے سکے گا؟ باری تعالیٰ ہمیں اپنے حساب کی سختی سے بچا، مگر اس کا تقاضا یہ ہے کہ زندگی اللہ کی عبادت اور بندگی پہ گزاریے۔ اس لیے صوفیاء کرام نے، مفسرین اور علماء نے یہاں پر ایک نقطہ بیان کیا، جو سورہ ملک کی آیت کا حصہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، وہ ذات جس نے موت اور زندگی کو پیدا فرمایا تاکہ وہ آزمائے کہ تم میں سے کون اچھے عمل کرتا ہے۔ تو موت اور زندگی کا ذکر فرمایا، مگر ترتیب کیا رکھی؟ یہاں تو ترتیب ہے پہلے زندگی پھر موت،
मगर अल्लाह के कलाम की तरतीब ये नहीं कि पहले जिंदगी फिर मौत। अल्लाह के कलाम की तरतीब ये है पहले मौत फिर जिंदगी। अल्लाह ने फरमाया अल्लाज़ी खलक़ल मौत वल हयात, उसने मौत को पैदा फरमाया, हयात को पैदा फरमाया। भाई ताला यहाँ दुनिया में पहले तो इंसान को जिंदगी मिलती है, फिर मौत मिलती है। तो तेरे कलाम की तरतीब कुछ और है, तेरे निजाम की तरतीब कुछ और है। निजाम ये है कि जिंदगी पहले, कलाम ये है कि मौत पहले। तो यहाँ पर नुक्ता जो उलमा ने बयान किया, कहा अल्लाह ने इसलिए तरतीब बदल दी, उसे मालूम है जिंदगी पहले है दुनिया के अंदर, मगर उसने इसलिए बदल दी कि ए बंदे अगर तूने जिंदगी में जाकर फार्मूला ये रखा कि जिंदगी पहले और मौत बाद में, तो भटक जाएगा। फार्मूला ये ना रखना, ये नाकाम जिंदगी का फार्मूला है कि पहले जिंदगी फिर मौत, जिंदगी फर्स्ट प्रायोरिटी पर, जिंदगी पहली तरजीह पर, फिर मौत किसी तरजीह में ना हो। अल्लाह ने फरमाया ये नाकाम लोगों की जिंदगी है, ये शर्मसार लोगों की जिंदगी है, ये घाटा पाने वाले लोगों की जिंदगी है। कामयाब होने वाले लोगों की जिंदगी क्या है? तो अल्लाह ने फरमाया दुनिया में जाकर तरतीब ये बनाना कि मौत पहले जिंदगी बाद में, हर कदम पर मौत को पहले सोचना, हर फैसला करने से पहले मौत को पहले सोचना, हर फेल से पहले मौत को पहले सोचना, हर अमल से पहले मौत को पहले सोचना, हर कौल से पहले मौत को पहले सोचना। खाने पीने लगो, पहले सोचना मौत के वक्त इसका अंजाम क्या होगा। कुछ दुनिया में माल कमाने लगो या खर्च करने लगो, पहले सोचना, पहले ये हिसाब ना लगाना कि जिंदगी कितनी संवर जाएगी, पहले ये हिसाब लगाना कि मौत के वक्त इसका अंजाम क्या होगा। पहले मौत को रखना। तो अल्लाह तबारक व तआला ने ये हमें उसूल अता फरमा दिया कि ऐ बंदे अगर कामयाब जिंदगी जीना चाहते हो तो जिंदगी के पीछे न भागना, तुम फिक्र मौत की रखना, जिंदगी खुद ब खुद संवर जाएगी। तुम ख्याल मौत का रखना, जिंदगी खुद ब खुद संवर जाएगी। इसलिए अल्लाह ने ये उसूल हमें समझा दिया। और दूसरा एक नुक्ता ये भी है कि अल्लाह तबारक व तआला ने मौत का जिक्र इसलिए पहले रखा कि सूफियाए किराम कहते हैं कि यहाँ दुनिया में आने से पहले इंसान था आलम अरवा में। तो दर हकीकत अगर जिस्म से पूछो तो जिस्म ने तो जवाब देना है मेरे लिए तो साजो सामान दुनिया में है, मेरी जिंदगी ऐशो इशरत दुनिया में है, मेरे लिए खाना पीना महल्लात ऐशो इशरत तायुशात ये सब कुछ मेरे लिए तो दुनिया में है। मगर रूह से पूछ कर देखो, रूह का जहान ये दुनिया नहीं, रूह का जहान तो आलम अरवाह में है, जहां से रूह आई है। इसलिए रूह जब वहां थी तो वो अल्लाह रब्बुल इज्जत का उसे कुर्ब हासिल था, अल्लाह ताला के अनवार और तजल्लियात की ज़ियारत हासिल होती थी। तो जब रूह इस जिस्म की कैद में आई, दुनिया में आ गई, तो इंसान को अल्लाह ने पैगाम भेजा अल्लाज़ी खलक़ल मौत वल हयात। फरमाया कि अगर रूह से पूछोगे तो वो ये नहीं कहेगी कि पैदा होने के बाद जिंदगी शुरू हो रही है, उसने कहना है ये मौत है, वो जिंदगी थी जब यार का जलवा मेरे सामने था। और फिर कब जिंदगी मिलेगी? फिर तब मिलेगी जब मैं इस कैद से छूटूंगा, कब्र में जाऊंगा और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ियारत होगी और अल्लाह रब्बुल इज्जत राज़ी होगा और कब्र में सुरखरू होंगे, कामयाब होंगे। तो फिर मैं कहूंगा कि हाँ मेरी जिंदगी है, वो इम्तिहान और आजमाइश की घड़ी से मैं गुजर आया। और दोस्तान मोहतरम, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान मुबारक की तरफ भी इसी में से एक नुक्ता वो आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पर अपने निज़ाम तख्लीक के बारे में बयान फरमाया कि उस रब ने मौत को पहले पैदा फरमाया, जिंदगी को पैदा फरमाया, मौत पहले जिंदगी बाद में। मगर मौत दूसरी आयत के मुताबिक मौत है अदम और हयात है वजूद। और इसलिए यहाँ मौत और जिंदगी दर हकीकत अदम और वजूद के माना में बयान हुई है, जैसा कि अल्लाह ने दूसरी आयत में बयान फरमाया कैफ़ तकफुरून बिल्लाहि व कुंतुम अमवातन फ़अहयाकुम सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम सुम्मा इलैहि तुरजाऊन। मगर ये कि अल्लाह तबारक व तआला ने मौत को भी तख्लीक फरमाया, जिंदगी को भी तख्लीक फरमाया, पैदा किया। तो पता चला
मखलूक है और हयात भी मखलूक है। और एक सहाबी खड़े हुए, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये तो बताइए कि मखलूक में तरतीब क्या है, कौन पहले है, कौन अलल इतलाक अव्वल है, कौन सबसे पहले है, मखलूक की तरतीब क्या है। यूं तो आप और मैं भी मखलूक हैं, ये जमीन भी मखलूक है, आसमान भी मखलूक है, चांद और सितारे भी मखलूक हैं, जिन्नात और मलाइका भी मखलूक हैं, ये नबातात और जमादात भी मखलूक हैं। मखलूकात तो 18,000 या कम बेश हैं, मखलूकात तो बेशुमार हैं, मगर इन मखलूकात की तरतीब क्या है। अल्लाह ने सबसे पहले किसको पैदा फरमाया? तो मेरे आका ने जवाब दिया, या जाबिर अव्वलु मा खलक़ल्लाहु नूरी। ए जाबिर, अल्लाह ने सबसे पहले मेरे नूर मुबारक को तख्लीक फरमाया था। ये वजूद नूरी है, वो वजूद हकीकी है, उसे हकीकत मुहम्मदी क्या कहें, उसे वजूद। कुरान कहता है मौत भी मखलूक है, हयात भी मखलूक है, और मुस्तफा फरमाते हैं मैं हूँ। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।